अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बहुत सारी सूरतें पढ़ते हैं लेकिन हमें इनका तर्जुमा नहीं पता होता। हम अलहम्दुल शरीफ पढ़ते हैं, हम कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ते हैं, कुल आउज़ु बिरब्बिन नास पढ़ते हैं, हर नमाज में चारों कुल पढ़ते हैं, लेकिन हमें इसकी सही तफसीर और तर्जुमा नहीं पता होता। तो हमें चाहिए कि हम जब भी ये सूरत पढ़ें तो हमें पता होना चाहिए कि अल्लाह पाक हमसे क्या फरमा रहे हैं, हमें पता होना चाहिए कि अल्लाह पाक हमसे क्या बात कर रहे हैं, अल्लाह पाक हमें इन सूरत में इसका क्या मतलब बता रहे हैं। क्योंकि ये अरबी हम पढ़ लेते हैं लेकिन हमें सर से गुजर जाती है और हमें पता ही नहीं होता। यहाँ तक कि हम बहुत सालों से इन सूरतों को पढ़ते आ रहे हैं। तो इसी तरह अब हम तर्जुमा पढ़ते हैं सूरतुल फील का। यह है 30वें सिपारे में। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फील। ए महबूब, क्या तुमने देखा तुम्हारे रब ने इन हाथी वालों का क्या हाल किया। अलम यजअल कैदहुम, क्या इनका दाव तबाही में ना डाला, फी तदलील व अरसला अलैहिम तैरम अबाबील, और इन पर परिंदों की टकरियां भेजी, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील, के इन्हें कंकर के पत्थरों से मारते, फजाअलहुम का अस्फिम माकूल, तो इन्हें कर डाला जैसे खाई खेती की पत्ती। तो अब अल्लाह पाक फरमा रहे हैं इस सूरत में कि ए महबूब, क्या तुमने देखा नहीं कि मैंने हाथी वालों के साथ क्या हाल किया। अब पहले अरब में ये बहुत ज्यादा मशहूर वाकया है। अरब में जब मक्का मदीना में लोग आते थे बहुत दूर दूर से हज करने के लिए, तो वहां पे एक इब्राहा ईसाई था, बंदा था। उसने देखा कि इन लोगों के पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो बादशाहों में से मतलब एक बंदा था। तो उसने देखा कि इनके पास तो कुछ भी नहीं है, जाहिल भी हैं, मतलब पढ़े लिखे नहीं थे अरब, और खाना पीना भी नहीं होता था, बिल्कुल रेगिस्तान था, और वहां पे बहुत सारे लोग आते थे हज करने के लिए। ऐसा इनके पास क्या है, सिर्फ एक घर ही तो है, और इस घर के जो है लोग चक्कर लगाते हैं और आते हैं हज करते हैं। तो उसने ये देखा, उसने कहा कि मैं ऐलान करता हूँ कि अब वहां हज नहीं होगा। हज होगा तो क्योंकि वो ईसा था तो वहां पे चर्च बना हुआ था, तो उसने कहा यहाँ चर्च में हज हुआ करेगा। अब जो अरब लोग थे वहां के, उनको बहुत ज्यादा गुस्सा आया कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, वो एक ईसाई बंदा, ठीक है, और वो ईसा मतलब कि चर्च में कैसे हज हो सकता है। अरबों को बहुत ज्यादा गुस्सा आया। अब हुआ ये, इब्राह ने हजरत मुत्तलिब जो नबी पाक के दादा थे, हजरत मुत्तलिब से बात की, क्योंकि वो वहां के बड़े थे, तो हज का मतलब देखभाल ज्यादातर जो है वो वहां की वही कर रहे होते थे, मक्का की। फिर उसके बाद ना अब्बू मुत्तलिब से बात की, बोला कि बस हम कुछ भी नहीं करेंगे, इसको गिरा देंगे, जहाँ पे लोग आते हैं हज करने के लिए, खाने काबा को हम गिरा देंगे और हम यहाँ से चले जाएंगे। तो बस आप लोग हमसे लड़ना वरना नहीं, हम गिरा के यहाँ से चले जाएंगे। भाई ऐसा कैसे हो सकता है। अल्लाह पाक ने जब हमें एक जगह बता दी है तो उन लोगों को भी बहुत गुस्सा आया कि ऐसा तो हम नहीं करने देंगे, कि हम ये जगह तो हम अल्लाह का घर है, हम तो नहीं गिराने देंगे। लेकिन अब उन लोगों के पास ताकत नहीं थी लड़ने की। तो इसी तरह वो लोग, इब्राह ने क्या कहा, इब्राह ने कहा कि मैं हाथी हाथी बहुत सारे थे उसके पास, तो हाथी का लश्कर ले आया वो। अब जबकि अरबों के पास तो हाथी थे भी नहीं, उन लोगों को इसकी लड़ाई भी नहीं आती थी, और उनको पता था कि हम इतने ताकतवर नहीं है, हम इब्राह से नहीं लड़ सकते, और हाथी का तो मुकाबला हम लोग कर ही नहीं सकते। इसलिए वो लोग पहाड़ के ऊपर चले गए, सारे चारों तरफ पहाड़ पे चले गए और अल्लाह के घर को देखने लगे। और अब अल्लाह से दुआएं उन्होंने शुरू कर दी, कि अल्लाह से बात की, या अल्लाह अब अपने घर को कैसे बचाते हैं। उनको यकीन था कि कुछ तो होगा ऐसा, इसको गिरा तो नहीं सकते, क्योंकि चर्च में कैसे हज हो सकता है। खैर उन्होंने अल्लाह से दुआएं की, अल्लाह से बात करना शुरू करी। इतने एकदम से क्या हुआ, अल्लाह पाक ने अब इस सूरत में यही फरमाया, क्या तुमने देखा नहीं मैंने हाथी वालों के साथ क्या किया। अब हुआ ये, बहुत सारे परिंदे आ गए आसमान पे, इतने ज्यादा परिंदे जैसे कि एक दूसरे के अंदर मिक्स हो गए। हम परिंदों की तादाद बहुत ज्यादा थी, जैसे कि हम कभी किसी जानवर को सदका देते हैं, गोश्त या कोई भी चीज इस तरह की खिलाते हैं, फेफड़े वगैरह, तो बहुत सारे परिंदे आ जाते हैं ना। लेकिन वो बहुत ज्यादा कम परिंदे, इतने ज्यादा थे कि अगर हम किसी पोटले में किसी कपड़े की चादर के अंदर अपने बहुत सारी लकड़ियों को बांध दें और लकड़ियों को एकदम मिक्स कर दें, मतलब इतना ज्यादा गुच्छा उनका परिंदों का बहुत पूरे आसमान पे छा गया। और हाथी वालों के ऊपर उन्होंने, अल्लाह ने अजाब क्या किया कि परिंदों की चोंच में ना अल्लाह ने कंकरियां डाल दी। कंकरियां थी उनके मुंह में, और कंकरियां इतनी ज्यादा सख्त थी, लेकिन वो थी मिट्टी की, लेकिन वो इतनी ज्यादा सख्त थी कि जैसे ही वो उनके सरों में गिरती थी तो वो अंदर से खोखले हो जाते थे।
جیسے ان کے دماغ میں جاتی تھی تو ان کا دماغ کھوکھلا ہو جاتا تھا. تو اسی طرح پرندوں کا عذاب ان ہاتھی والوں کے اوپر ہوا. ان میں سے کتنے سارے لوگ مر گئے وہیں پہ، جیسے جیسے ان کے اندر کنکریاں گئی وہ لوگ مر گئے. اور کچھ لوگ جو تھے وہ اندھے ہو گئے، نابینا ہو گئے، معذور ہو گئے. تو بتایا گیا کہ مدینے کی گلیوں میں کافی سارے ان لوگوں کو دیکھا تھا جو اندھے تھے، جو بھیک مانگتے ہوئے ان لوگوں کو دیکھا ہے، جن کا جسم گل چکا تھا. تو وہ کنکریاں اتنی تانبے کے جیسی تھی، مطلب کہ جب وہ جسم میں جا رہی تھی تو وہ جسم کو گلا رہی تھی. اس طرح نے اللہ نے اپنے گھر کو بچایا. اب ضروری نہیں کہ اللہ نہ کرے ہمارے ساتھ دوبارہ اس طرح کا کوئی حادثہ ہو تو ہم یہ سوچ لیں کہ اب اللہ ہی اس چیز کو دوبارہ سے اللہ پاک بچائے، یا ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا تو ہم بیٹھے رہے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے کہ اللہ ہی بچائے. اس صورت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے. اللہ پاک اسباب بھی بنانے کو کہتے ہیں. اب وہ معجزہ اس ٹائم پہ ہو گیا، اللہ نے اپنے گھر کو بچا لیا، کیونکہ اللہ کو پتا تھا کوئی ایسا اسباب نہیں ہے، لوگ ہاتھیوں سے لڑ نہیں سکتے. تو اسی لیے اللہ پاک نے اپنے گھر کی حفاظت کی. تو اللہ پاک اس صورت میں، ہم یہ بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، ہمیں مطلب کہ جب ہم 3 کلاس میں ہوتے ہیں تب بھی ہمیں یہ صورت یاد کروائی جاتی ہے، ہم 2 میں ہوتے ہیں تب بھی ہمیں یہ صورت یاد کروائی جاتی ہے، بچے بھی یاد کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم بڑے ہو جاتے ہیں تب تک ہمیں یہ صورت یاد رہتی ہے ہمیشہ، لیکن ہمیں اس کا ترجمہ نہیں پتا ہوتا. تو اللہ پاک اس صورت میں یہی فرما رہے ہیں کہ میں نے ہاتھی والوں کے ساتھ، تم نے دیکھا نہیں میں نے کیا عذاب کیا. پرندوں کو بھیجا، انہوں نے کنکریاں مانگی اور پھر وہ ہاتھی والے جو تھے وہ کھائی میں، مطلب کھائی کھیتی کی، مطلب کھائی کی طرح ہو گئے، سڑ گئے، ان کا جسم سڑ گیا. تو اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی کوئی سورت پڑھیں تو ہم، چھوٹی سی سورت ہو یا ایک لائن ہو قرآن مجید کی، تو ہم اس کا ترجمہ ضرور پڑھیں، تھوڑا سا ترجمہ پڑھنے کی کوشش ضرور کریں. آج کل بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ ہر چیز ہوتی ہے، جیسے کہ سورت قرآن مجید کا ترجمہ آ جاتا ہے، قرآن مجید کی تفسیر آ جاتی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں اگر نہیں پتہ چلتی تو ہم اس یوٹیوب کے ذریعے، یا ہم اور بھی بہت ساری، مطلب یوٹیوب میں ہی زیادہ تر ایسی ویڈیوز ہوتی ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم یوٹیوب سے اس کا ترجمہ اور تفسیر نکال رہے ہیں، ہم سمجھ لیں. اور یہ ہمارے سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہم سے کیا بات کی ہے. اللہ پاک ساری وہی نشانیاں بتا رہے ہیں. اب یہ بہت بڑی نشانی ہے، اللہ نے اپنے گھر کو بچایا اس طرح سے. تو اسی طرح اللہ پاک جب قرآن مجید ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر سورت کا مطلب خود بھی سمجھیں، اور ایسا نہیں کہ ہم وہ سمجھ کے اپنے پاس تک رکھ لیں. نہیں، نبی پاک فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی بات سنو تو وہ ترجمہ، یا تم کوئی اللہ کی ایسی بات سنو تو وہ آگے تک پھیلاؤ، کیونکہ ضروری ہے. ان کو یہ بات نہیں پتا تو آپ دوسروں کو بتاؤ. ہم پہ یہ فرض ہے، ہمیں یہ دین پھیلانا چاہیے، اور ہمیں یہ ساری باتیں، اللہ کی نیکی کی باتیں دوسروں کو ضرور بتانی چاہیے تاکہ ان کو بھی اس چیز کی نالج ہو. تو اسی لیے جب بھی ہم قرآن مجید پڑھیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا تھوڑا سا ترجمہ ضرور پڑھ لیں. ترجمہ اتنا مشکل نہیں ہوتا، بہت آسان سا ہوتا ہے. اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ہم روزانہ آدھی سورت کا بھی ترجمہ نکالیں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا اللہ نے ہم سے کیا کہا ہے. اب اللہ پاک نے اتنا بڑا عذاب دیا ہے، سوچیں کہ جب ہم ہر قرآن مجید میں اللہ پاک فرما رہے ہیں الف لام میم میں کہ ہر سورت جو بھی اس میں ہے، جتنی بھی باتیں اللہ نے بتائی ہیں وہ سب سچ ہیں، جھوٹ نہیں ہے. کافر لوگوں کے بارے میں اللہ نے بہت ساری باتیں کی ہیں. اب کافر ضروری نہیں کہ وہ اس زمانے کے کافر، آج جو ہم کام کر رہے ہیں وہ بھی کافروں والے کام ہوتے ہیں. ہم کافروں سے پیچھے نہیں ہیں. ہم نے سارے ایسے کام کیے ہیں، بلکہ ہم مقابلہ کر رہے ہیں کافروں کا، یہودیوں کا اور انگریزوں کا. ہم مقابلہ کرتے ہیں، ہر چیز میں مقابلہ کرتے ہیں، تو ہم بھی ان سے پیچھے نہیں ہیں. تو اللہ پاک فرماتے ہیں ہر صورت میں اللہ پاک بار بار فرماتے ہیں قرآن مجید میں کہ تم کافروں کے لیے ایک بہت بڑا سخت عذاب ہے، کافروں کے لیے ایک بہت بڑا سخت عذاب ہے. تو واقعی ایسا ہوگا، بہت بڑا سخت عذاب ہوگا. اگر اللہ پاک فرما رہے ہیں تو ہوگا پھر اس طرح سے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن مجید کا ترجمہ سمجھیں اور دوسروں کو بھی سمجھائیں. اللہ حافظ.